जी बताएं। यफराहु, यफराहु ये क्या है, कौन सा सीगा है? इसको जिस तरीके से पढ़ाया है उसी तरीके से हल करें। इसका माजी निकालें, फिर हुरूफ असली बताएं, फिर बाब बताएं, हफ्ता में क्या है, ये सारी तरतीब बताएं। जी भाई आप बताएं नूरुल अमीन साहब, ये यफरो ये क्या, इसका माजी क्या है? अ, ठीक है हजरत, ये यफरहो में इसके हरूफ असली हैं फराहा, और फेल माजी में बन जाएगा फराहा। देखें देखें, यफराहु देखें, आपने देखा कि यफराहु, यफराहु ये किसके वजन पर है? जी आपने कहा कि इसका माजी इसका माजी नसर फरह है। देखें फरह हो तो इसका मुजारे फिर क्या बनेगा? चलो, माजी है फरह है, मुजारे क्या है? यफरहो। यफराहु, मुजारे इसका क्या है? यफराहु है। इसमें हुरूफ असली कौन से हैं? इसमें हजरत हैं फराहा। फराहा, इसमें हुरूफ असली हैं। हरूफ बाब कौन सा बनेगा? ये हजरत क्योंकि लाम बाब कौन कलमा सा? की जगह हरूफ हल्की में से आ रहा है, तो ये बाब फतह यफ्तह से बनेगा। फतह यफ्ता से बाब बनेगा कैसे? एक तो आपने देखो ना, अ, हमने कहा कि बाप पहचानने का तरीका ये है कि मुजारे की इन की हरकत को देखें। जी जी। इन कलमा की हरकत क्या है यहाँ पे? यफराहु रा मफ्तूह है हजरत, पता है। जी, जब हमने कहा था कि राह मफ्तू हो तो कौन से बाप ढूंढने होते हैं? रा मफ्तूह। जी हजरत ये दो क्योंकि बात इसमें दो हरूफ जी हल्की भी आ रहा है ना इसमें, तो ज्यादा इसके चांस फतह यफ्तह से। जी जी मैंने कहा कि जब मुजारे मफ्तूल आइन हो ना तो दो बाप देखने होते हैं, एक समिया और एक फतह है। ठीक है। जी जी तो जी यहाँ पे देखिए, मैंने आपको कहा था ये जो है ना अक्सर बाब जो है ना फतह यफ्तह का होता है, लेकिन कभी जी कभार इसके उलट भी हो जाता है। तो ये जो है ना फरे है, इसका मादी ये फरे है। फरिया के हिसाब से ये समय का बाप बनेगा, ठीक है, फतह नहीं बनेगा ये। ठीक है। जी। ठीक है ठीक है। जी जी ठीक है। हफ्ता में अच्छा क्या हजरत बनेगा? ये हम कैसे पता चलेगा कि ये रा मकसूर है यहाँ पे? अगर फरह राह जो है ना फर मफ्तू है ना, मफ्तू, जी जी मफ्तू लाइन है ना मुजारे इसका। जी जी। क्या क्या पूछ रहे हैं कि क्या पता चलना चाहिए? या फ्रेहो में जो रा है ये मकसूर क्यों आ रहा है हजरत? तो फारिहा की बात कर रहे हैं, ये माजी में यानी मफ्तू कैसे है पता ना, चलेगा? मकसूर कहाँ है? यफराहु, यफराहु में राह मफ्तू है, मकसूर तो नहीं है। नहीं, फरेहा में, फरेहा। जी, फरिया में इसलिए कि ये बाब जो है समय का है, समय का जो है ना वो समय के वजन पे आएगा ना, फरिया के वजन पे आएगा, फतह के वजन पे नहीं आएगा, नसर के वजन पे नहीं आएगा। इसका मादी फरिया है, फरिया। ठीक अच्छा है। हजरत, हमने ये भी पढ़ा था कि अगर आइन या लाम कलमा की जगह उरूफ हल्की में से आ जाए तो वो वो बाब फतह फतह का यफ्तह होता है। होती है। तो जी ये जी। मैंने कहा था कि इस देखें, बाब फतह यफ्तह का होता है, लेकिन मैंने कहा ये अक्सरिया, अक्सरिया है, कुलिया नहीं है। कभी कभार इसके उलट भी अच्छा, हो जाता है। सही जैसे है। मैंने आपको मिसाल दी थी शहीदा की। ठीक है। शहीद यशहद शहादतन। अब शहीद, देखें इसके इन कलमे में उर्फ हल्की हाँ आ रहा है, लेकिन फिर भी ये समय का बाब है, फतह का नहीं है। इसी तरह जो है ना यफरा भी, अगरचे इसके लाम कलमे में उर्फ हल्की आ रहा है, लेकिन ये इसका माजी जो है ना फरिया ठीक है। इस्तेमाल हुआ है, लिहाजा ये बाब समय का बनेगा। ठीक है। जी जी ठीक है, जजाकल्ला। जी सही। हफ्ता में क्या बनेगा? हजरत ये सही बनेगा। ठीक है। अच्छा, आगे पूछता हूँ दूसरे साथी से। भाई जफर इकबाल साहब हैं? जी भाई जफर इकबाल साहब हैं? नहीं है। अताउल्लाह साहब आप बताएं, अताउल्लाह बिन अब्दुल अजीम साहब आप बताएं। जी सर जी। कफरू, कफरू। जी, कफरू इसका हरूफ असली कफारा, माजी कफरा, मुजारी जी यकफुरु, और
وزن حرف کیا نکلے گا؟ زائدہ واو وزن واو الف زائد ہے، فعلو فعلو، شاباش ماشاء اللہ۔ ہفتہ اقسام میں کیا بنے گا؟ اور ہفتہ اذخان میں صحیح صحیح کس کو کہا جاتا اب ہے؟ کوئی اور ساتھی بتائے۔ بھائی جو ہے نا بھائی سعید اللہ صاحب ہیں۔ جی جی حضرت میں سعید دے اللہ رہا ہوں، صاحب، جی حضرت، حاضر حضرت۔ جی سعید اللہ صاحب جو ہے نا یہ بتائیں کہ صحیح کس کو کہا جاتا ہے؟ حضرت صحیح ہوتا ہے جس میں حمزہ نہ ہو، حروف علت نہ ہو اور دو حرف ایک جیسے نہ ہو، تو کفر یہ کیا بنے گا ہفتہ اقسام میں؟ یہ صحیح بنے گا حضرت، ٹھیک کفارہ۔ ہے ماشاء اللہ، ٹھیک ہے۔ اچھا بھائی ہیں عثمان دریز صاحب، عثمان دریز صاحب جو ہیں ماشاءاللہ وہ ریکارڈنگ سن لیتے ہیں، ماشاءاللہ پابندی سے آتے ہیں، بس ان سے ایک درخواست ہے کہ آن لائن اگر وہ شریک نہیں ہو سکتے، مثلا ہمیں جو نا کوئی چیز ہم ان سے پوچھیں تو وہ جواب نہیں دے سکتے، تو اگر ان کے پاس ٹائم ہو تو یہ سیکھے جو میں دیتا ہوں نا ان کو، وہ کبھی کبھی لکھ کے بھیج دیا کرے تاکہ پتہ چلے کہ ان کو بھی کوئی بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی۔ ٹھیک ہے آگے چلتے ہیں بھائی، اور ساتھی ہیں عبد الرحمن حیدر صاحب، غلام حیدر صاحب، آپ بتائیں عاملو۔ جی حضرت، اس کا ماضی مبسط بنے گا عاملہ۔ شاباش ماشاءاللہ۔ جی حضرت، اور اس کا مضارع بنے گا یعملو، اور ہفت اقسام میں حضرت دیکھو یہ مضارع صحیح، کیا بنے گا، مضارع کیا بنے گا؟ اس کا مضارع یعملو بنے گا حضرت، یعملو۔ دیکھو عامل یہ کون سے باب کی طرح ہے؟ اس کا ماضی کون سے باب کی طرح ہے؟ اس کے سمیع کی طرح ہے نا؟ سمیع، جی حضرت سمیع۔ ہاں بھائی، کوئی اور ساتھی بتائے مجھے، بھائی جو ہے نا محمد جلیل صاحب، اس کا مضارع کیا بنے گا؟ جی محمد جلیل صاحب، یسمع، سمع یسمع، تو عاملہ کا کیا بنے گا مضارع؟ عمل کا یعملو بھائی یا بھائی یفعل، محمد یفعل، عطا اللہ عثمانی صاحب، آپ بتائیں کیا بنے گا اس کا مضارع؟ یعملو۔ بس آپ سے نہیں پوچھ رہا ابھی، محمد عطا اللہ عثمانی صاحب نہیں ہے؟ عطا اللہ صاحب نہیں ہے؟ جی بھائی راشد صاحب آپ بتائیں مضارع کیا بنے گا اس کا؟ جی راشد صاحب آواز آ رہی ہے میری؟ جی استاد جی عاملہ تو آپ کیا عاملہ عاملہ یعملو یا یعملو میلو؟ عاملہ اچھا یعملو کوئی اور ساتھی بتائے بھائی، عطا الرحمان صاحب آپ بتائیں، عطا الرحمان صاحب آپ بتائیں کیا بنے گا اس کا مضارع؟ جی عطا الرحمان صاحب تو وہ کلاس میں نظر نہیں آ رہے۔ نہیں نظر آ رہے؟ جی تو اسامہ صاحب آپ بتائیں۔ جی استاد جی، آپ بتائیں اس کا مضارع کیا بنے گا؟ عاملہ کا استاد جی، جی عاملہ کا استاد جی یعملو، یا ملو، مالو، میم کو زبر، میم کو جی زبر، فتح پڑھنی ہے، کیوں؟ سمع یسمعو، جی استاد جی، یسمعو، یسمعو مضارع ہے تو اس میں میم جو عین کلمہ ہے وہ مفتوح ہے، جی تو استاد یہ عاملہ کا مضارع بنے گا یعملو، یعملو۔ ساتھی بتا رہے تھے یعملو، میم کو کسرہ دے رہے تھے، دیکھیں سمیع کے وزن پہ اس کا ماضی ہے تو سمیع کا مضارع آتا ہے یسمعو، بروزن یفعلو، عین کلمہ مفتوح، تو عاملہ کا مضارع بنے گا یعملو، عین کلمہ مفتوح، آپ عین کلمے کو مکسور بنا رہے تھے، ضرب یضرب کی طرح بنا رہے تھے، یضربو یعملو آپ اس طرح کہہ رہے تھے، تو ساتھی تھوڑا ہوشیار رہیں، ماضی جب آ رہا ہے فاعلہ کے وزن پہ، علم کے وزن پر،
समिया के वजन पर, तो इसका मुजारे यस्माउ की तरफ बनेगा यामलु। ठीक हो गया? जी जी भाई। मोहम्मद अली साहब मोहम्मद अली साहब आप बताएं, युखबरून, युखबरून। इसका मादा है हबारा, हबारा, जी हबारा यहबिरु, जी इसका मुजारे यहबिरु। जी जी। वजन निकाले, वजन इसका क्या बनेगा? वजन इसका बनेगा ज़रबा यज़रिबु। वजन बता रहा हूँ भाई, मैं मिसाल नहीं पूछ रहा कि किसकी तरह है। वजन होगा युफ़अलून, युफ़अलून। ठीक है, युफ़अलून, ठीक है, माशाल्लाह। अब तक इसके हुरूफ ज़वाद कौन से हैं? हुर्फ़ ज़वाइद है या वाव नून। या वाव नून, ठीक हो गया। जी भाई मोहसिन महमूद है? जी उस्ताद जी हाजिर है। जी आप बताएं मुझे, लितस्कुनु। जी ये इसका जो माजी है वो साकना होगा। जी माशाल्लाह, सीन काफ और नून, ठीक हो गया। साकना यस्किनु ज़रबा यज़रिबु, जरा देखिए ना, इसका वजन निकाले, वजन निकाले। लितस्कुनु का वजन निकाले। लितफ़अलु, लितफ़अलु। आइन कलमा क्या है? मफ्तू है, मजमूम है, मकसूर है? जी आइन कलमा क्या है? आइन कलमा जी, आइन कलमा क्या है? मजमूम है उस्ताद जी, मजमूम है। तो जब हमने आपको बताया कि जब आइन कलमा मजमूम हो तो कौन से बाब ढूंढने होते हैं? दो होते हैं उस्ताद जी, एक नसर यंसुर और करम यकरम। ज्यादातर तो वो कौन सा बाब होता है? तो ये जो है ना, ये नसर यंसुर होगा। तो आपने पहले कहा कि जरा यजरिब, वो जल्दी में क्या गलती हो गई। जी ठीक है, ठीक है। तो आप आइन कलमा देखा करें ना, जब बाब पहचानने का तरीका ये बताया है कि बाब पहचानने का तरीका ये है कि मुदारे के आइन कलमे को देखा जाए। अगर आइन कलमा हो मजमूम तो दो बाब ढूंढे, नसरा और करुमा। अक्सर ये बाब नसरा का बनता है, करुमा बहुत ज्यादा कम इस्तेमाल होता है। और अगर मफ्तू हो तो दो बाब ढूंढे, एक समिया एक फतह है। अगर हुरूफ हल्की आ जाए आइन लाम कलमे में तो अक्सर बाब फतह यफ्ता का बनता है, ठीक है, वरना वो समिया का होता है। और अगर मकसूर हो तो फिर भी दो बाब ढूंढे, एक ज़रबा यज़रिब या हसिबा यासिब, ठीक है, हसिबा यासिब, ज्यादातर वो ज़रबा यज़रिब का बाब होता है। ठीक हो गया? जी भाई। और साथी हैं भाई अम्मार साहब। भाई अम्मार साहब आप मुझे बताएं, ये गाफिलून है जी। जी अम्मार साहब, अम्मार साहब आवाज आ रही है? उस्ताद जी वो कह रहे थे मैं घर से बाहर हूँ। अच्छा जी जी, पहले उन्होंने ज्वाइन किया था सबसे पहले, फिर वो चले गए। चलो नूरुल अमीन साहब से मैंने पूछ लिया था। चलो सैयद निजामुद्दीन साहब आप बताएं। जी हजरत, इसमें हजरत मादा गाफिलून है। हरूफ है गा, गैन, फा और लाम, और ये वजन बनेगा फाइलून। और इसके जो माजी बनेगा गफला यगफिल, तो ज़रब माशाल्लाह यज़रिब। माशाल्लाह। तक साहब में क्या बनेगा? हजरत हफ्त अक़साम में सही बनेगा और सलासी मुजर्रद। ठीक है, ठीक है, माशाल्लाह। अच्छा भाई, अल काफिरून उस्मान अली साहब। जी हजरत अल काफिरुना इसका माजी है काफरा और मुजारे है यकफिरु, यानी बाब ज़रब यज़रिबु।
اور اس کا وزن ہوگا نہیں الفاعلون. کیوں کر اس رہے کے ہو حرف بھائی؟ اصلی ہیں کافارا. مظاہرے کیا بنے گا اس کا؟ کافارا مظاہرے کیا بنے یکفر. گا؟ نہیں بھائی کافارا. کفر. جی آواز آ رہی ہے؟ یہ تو آواز آ رہی ہے. جی اس کا مظاہرے دیکھیں نا، یہ پہلے بھی یہ باب آ چکا ہے تو آپ توجہ نہیں کر رہے ساتھی. تو یہ جو سیم باب ہے وہ تو یاد کر لیا کرے، یہ مشہور باب ہے. کفر یکفرو، مظاہرے اس کا کیا ہے؟ یکفرو ٹھیک ہے. یکفرو. تو کون سا باب بنے گا؟ ید ناصر ینصرو. نصر ینصر. شاباش ماشاءاللہ. اچھا ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اور ساتھی ہیں ہمارے ولی الرحمان صاحب. ان خلقکم. جی ولی الرحمان صاحب. جی استاد جی. جی بتائیں. استاد جی حروف اصلی خا لام اور قوف ہیں، اس کا ماضی خلقہ بنے گا، جی اس کا اور یہ مظاہرے اس کیا؟ مضارع خلق. یخلقو ہوگا، اور اس کا باب نصر ماشاءاللہ ینصرو ہے. ماشاءاللہ زبردست. ان اور استاد خلقکم نکالا آپ نے؟ یہ فعلکم. ہاں انفالکم. ٹھیک ہے ماشاءاللہ انفعلکم. ماشاءاللہ. بہت اچھا بہت اچھا. ہفتہ اقسام میں کیا ہے؟ صحیح ہے استاد جی. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. جی اچھا ابھی ایک ساتھی سے میں نے پوچھا تھا یحبرون کے بارے میں، یحبرون کے بارے میں، ٹھیک ہے نا؟ جی پوچھا تھا نا ابھی ساتھیوں سے. جی اور پوچھا تھا. ہاں تو اس کے جو ہے نا دو باب آتے ہیں. بھائی نے بتایا تھا ضرب یضرب، لیکن اس کے دو باب آتے ہیں. ایک ہے نصر ینصر، حبر یحبر، اور دوسرا ہے حبیر یحبر. ٹھیک ہے، سمیع سے اور نصر سے یہ آتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک صحیح ہے. ٹھیک صحیح ہو گیا. یہ جی استاد. یحبرون یہ ضرب یضرب نہیں ہے، بلکہ یہ کون سا باب بنے گا؟ نصر کا بنا لے جہاں سمیع کا بنا لے. ٹھیک ہو گیا. صحیح ہے. چلو آگے چلتے ہیں. جی قانتون. قانتون بھائی افتخار صاحب ہیں؟ جی السلام علیکم استاد جی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی افتخار صاحب. اس کا ماضی قانتا آئے گا استاد جی. کیا ماضی ہے؟ قانتا آئے گا. ماضی قنت قنت. ٹھیک ہے. اچھا جی، قانتا. تو حروف اصلی کون سے اس میں؟ اس میں قاف، نون اور تا. شاباش ٹھیک ہو گیا. جی حروف وزن زائدہ نکالیں اس جو کا. ہے نا وہ اور نون ہے جی. جی حروف زوائد کون سے اس میں؟ واو اور نون. اور کوئی چیز نظر نہیں آ رہی آپ کو زائد؟ وزن نکالیں، وزن کیا ہے اس کا؟ اس کو جی اس کو ہم کیسے پڑھ کیسے رہے ہیں؟ قانتون. قانتون جب پڑھ رہے ہیں تو قاف جی جی نون تا تو یہ ہو گیا قا. قاف الف زبر قا، تو الف آپ کو نظر نہیں آ رہا، کھڑا زبر. جی جی وہ بھی زائد ہے. ٹھیک ہے حمزہ. وزن کیا ہوگا؟ اور اس کا قانتا. جی وزن ضربہ کیا بنے گا؟ یضرب کے وزن کیا ہوگا؟ وزن بتائیں، وزن کیا نکالیں گے اس کا؟
जी मोहम्मद काशिफ साहब आप इसका मोहम्मद काशिफ साहब आप इसका वजन निकालें। कहानी तो ना का जी। जी जी क्या वजन निकलेगा? क्या वजन जी बताओ मुझे सम ये फाइलूना तो नहीं आ सकता इसका, क्योंकि ता नहीं आ रही इसके बीच में, पता नहीं क्या बनेगा। अल्लाह अकबर कबीरा। जब आपने देख लिया इसके हुरूफ असलिया काफ नून ता है, ठीक है, और जी मैंने आपको ज़ाब्ता बताया था कि आप जो भी वजन निकालें जिस सीगे का उसके सामने फा आइन और लाम लिख लें। उसके बाद देखें कि जो हुरूफ असलिया जी हैं वो फाइल तो आगे फा लाम कलमे के मुकाबले में, ठीक है। तो आप देखें कि जी जो हुरूफ ज़वायद हैं वो कौन से लफ्ज के बाद आ रहे हैं, वो हुरूफ ज़वायद उनके साथ जोड़ देंगे तो वजन निकल आ जाएगा। जो इराब हुरूफ असली को है और ज़वायद से वो इराब लगा देंगे तो वजन निकल आएगा। और एक और ज़ाब्ता मैंने बताया था कि सुलासी मुजरद का जो इस्म फाइल होता है वो फाइल उनकी वजन करता है। तो क़ानितून बरवदन फाइलून, क़ानितून बरवदन लूना ये ज़ाब्ता याद कर फाइलूना। लें कि ठीक है, ज़ाब्ता याद कर लें। इस्म सुलासी मुजरद का जो इस्म फाइल होता है वो फाइलुन के वजन पे आता है। जब भी इसका वजन आपको नजर आए फाइलुन क़ानितुन बरवदन फाइलुन। जी और ये भी बताया था कि जो फाइल लाम लिख लें उसके बाद जो है ना जो हुरूफ ज़वायद है वो उनके साथ जोड़ देंगे तो आपका वजन निकल आएगा। ठीक है, जी हो ये ठीक हो हो गया। गया फाइलूना। जी जी भाई। हाँ भाई, तखरुजून तखरुजून ये मुझे आप बताएं। भाई भाई इकरामुल्लाह साहब है? नहीं है। तो आज तो माशाल्लाह सब साथियों से इजरा हो गया है। जी आप बताएं मुझे भाई मोहम्मद जी नूरुल अमीन साहब, मुझे आप बताएं तखरुजून जी। जी हजरत, तखरुजूना में इसके हरूफ असली हैं और जीम, तो माजी बनेगा खराजा। माशाल्लाह। खराजा या खराजा या खरुजू। कौन सा तो बाब हजरत बनेगा? ये बाब नसरा यंसुर बनेगा। कैसे पहचाना आपने ये बाब नसर यंसुर है? ये आइन कलमा मजमूम होने पे। आइन कलमा यहाँ पे कौन सा है? रा है, जी रा है हजरत। ठीक है माशाल्लाह, बहुत अच्छा हो गया माशाल्लाह। खरज या खुरुज, ठीक है जी जी माशाल्लाह। अब मुझे भाई मोहम्मद अम्मार साहब या किलून जी, मोहम्मद अम्मार साहब या किलून क्लास में नहीं है। अच्छा वो मैं भूल गया यार। जी अमीर साहब आप बताएं, उस्मान अली साहब या किलून या अकीलूना, इसका अकाला या अकीलू। जी माशाल्लाह। वजन निकालें, क्या बनेगा वजन? यफ़इलूना। ठीक है हो गया माशाल्लाह। अब तक सामने क्या बनेगा? हजरत ये सही बनेगा, क्योंकि इसके में आइन काफ और लाम है, इसमें हरफ इल्लत भी नहीं है, हमजा भी नहीं, और दो हरफ एक जिन्स के भी नहीं है। जी और बाब कौन सा है? हजरत अकाला या अकीलू, ये होगा अकल या किल, ज़ारा। ठीक है। जी ज़ारा यज़रिब। हाँ ठीक, थोड़ा नाम लेंगे ना ताकि दूसरे साथी समझेंगे। मैं तो समझ रहा हूँ और आप कह रहे हैं अकल अकल या अकिल, मैं तो अभी समझ गया, लेकिन दूसरों साथी को भी पता चले कि भाई कौन सा बाप बता रहा है।
ٹھیک جی ہے، حضرت جی ضرب یہ یضرب ہو گیا ماشاء اللہ، ضرب یضرب۔ جی محمد کاشف صاحب، وَأَمَرُوهَا وَأَمَرُوا، جی جی بھائی، میں بتا دوں صحیح؟ یہ کون کون کہہ رہے ہیں؟ محسن محمود۔ محمد کاشف صاحب نہیں بتا رہے، آپ بتائیں بھائی۔ جی محسن مامو صاحب، وہ امروہ، اس کا جو ماضی ہے وہ امرا، اور جی ماشاء اللہ، اور اور اس کا جو مطلب ہے کہ وزن بنے گا فتح یفتح، وزن کیا نکلے گا؟ وزن اور باب نہیں پوچھ رہا۔ باب بنے گا، وزن اس کا بنے گا فعلوہا، جی وزن کیا وزن نکلے گا؟ فعلوها، شاباش ماشاء فعلوہا۔ اللہ، بہت اچھا۔ اچھا اب باب کون سا بتا رہے ہیں؟ جی فتح یفتح، فتح یفتح، امر یا امر یامر۔ یا امر، یأمر۔ ایک حضرت دیکھنے میں تو ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی اسم ہوتا ہے نا، تو یہ آمرہ کے کیا معنی ہوں گے جی؟ جی ایک منٹ۔ امر یامر کا معنی ہوتا ہے عمر، عمر بڑھانا، اس طرح کوئی۔ حضرت یہ ناصر ینصر سے ہوگا؟ دیکھیں یہ باب جو ہے نا، امر یامر بھی آتا ہے اور امر یامر بھی، ٹھیک ہے، فتح سے نہیں ہے یہ، اچھا اس کے دو باب آتے ہیں، امر یامر، امر یامر، امر یامر، ٹھیک ہے امر یامر۔ جی، صحیح ہو گیا۔ جی ٹھیک۔ جس طرح سے بھی ہوگی۔ سمیع یسمع ہو جائے گا۔ ہاں سمیع یسمع بھی ہو جائے گا اور ضرب یضرب بھی، ٹھیک ہے، دونوں باب آئیں گے۔ نہیں صحیح سامعہ تو نہیں ہوگا، وہ امر نہیں آ رہا شروع میں، امرا تو نہیں ہوتا۔ نصر اور ضرب دونوں میں سے کوئی ہوگا۔ نصر ینصر دیکھیے، اور ضرب جی یضرب۔ ہاں جی، یہ جو یہاں پہ ماضی آ رہا ہے نا، یہ ضرب بنے گا، ضرب کا امر، کیونکہ اس کا ماضی آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جی اسی مادہ سے امیرہ بھی آتا ہے ماضی اس کا، ٹھیک ہے، اسی مادہ اچھا سے امیرہ بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، اچھا اچھا۔ ٹھیک ہے۔ حضرت ناصر ینصر سے نہیں آتا پھر یہ، جیسے آپ نے پہلے فرمایا کہ ناصر ینصر سے ہے، اس سے نہیں آتا؟ یہ دونوں سے، ضربہ سے بھی اور نصرہ سے بھی، یہ جو ماضی حضرت آیا ہے نا یہاں پہ امروہا، یہ ضربہ بھی بنے گا، نصرہ بھی بنے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ نے فرمایا کہ سامیہ سے بھی آتے ہیں، امیرہ یا امرو۔ جی میں نے کہا کہ جب اس کا ماضی اگر آ جائے نا امیر، تو پھر تو یہ جو نا اب یہاں پہ جو آیا ہے وہ ضرب یا نصر سے استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا حضرت ماضی ہے امر ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری جی، جگہ پہ اس کا ماضی امیرہ بھی استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، یعنی حضرت یہ تین اور ابواب سے آ سکتی ہیں۔ اسی طرح جو ہے نا ڈکشنری کے اندر جو ہے نا تقریباً اکثر باب انہوں نے لکھے ہیں ڈکشنری والوں نے، ایک یہاں پہ جو استعمال ہوا ہے ضرب یا نصرہ سے ہوا ہے، کیونکہ اس کا ماضی امر ہے، ٹھیک ہو گیا، اور اسی طرح انہوں نے لکھا ہے امیر یامر بھی لکھا ہوا ہے لغت میں، امیر یامر سمیہ سے، اور اسی طرح کرومہ سے بھی لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ جو استعمال ہوا ہے وہ ضرب بنا لے یا نصر ہے، یا زیادہ تر نصر ہے، جی حضرت، ٹھیک ہے۔ جی حضرت۔ نہیں بولا نہ کر دو۔ آگے چلتے ہیں۔ تو ابھی دیکھ لیں، ابھی ماشاءاللہ اجرا ہو گیا سب ساتھیوں سے، آج تو الحمدللہ مکمل ہو گیا اجرا۔ اب کچھ ساتھی ایسے کریں کہ جو نا مجھے پرسنل نمبر پر جو باب ضرب ہے اس کا ماضی معلوم مجھے جو نا زبانی یاد کر کے مجھے بھیج دیں، سینڈ کر دیں، وائس کر دیں،
ٹھیک ہے، یہ اسی طرح ترتیب بنے گی، روزانہ کے حساب سے میں آپ کو سبق دیتا رہوں گا آپ، تاکہ مجھے جو ہے سارے ساتھی جب ایک ماضی مکمل ہو جائے گا پھر اسی طرح میں آپ کے باب جو ہے سارے سن لوں ثلاثی مجرد کے نا ایک مرتبہ، تاکہ آسانی ہو جائے۔ ابھی سارا کام تو